वेलकम बैक। T20 ट्राई सीरीज का फाइनल ना हारने की रिवायत बरकरार। पाकिस्तान ने श्रीलंका को आउट क्लास करके चौथी सैफरीकी सीरीज जीत ली। फाइनल में आइलैंडर्स को 6 रन से पछाड़ा। ऑलराउंडर मोहम्मद नवाज पिंडी में खेले गए फाइनल और सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। दोस्ती के जज्बे ने सीरीज को यादगार बनाया। मेहमान श्रीलंकन टीम ने खेल की असल रूह को जिंदा रखा, जो तारीख में हमेशा याद रखा जाएगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की कौमी टीम को सीरीज जीतने और श्रीलंका को दिल जीतने की मुबारकबाद। कहा, पाकिस्तान ने बेहतरीन खेल का मुजाहरा किया। बेहतरीन हिकमत अमली, बेमिसाल इत्तेहाद और महारत ने टीम की मजमूई कारकर्दगी को शानदार बनाया। मेहमान खिलाड़ियों ने सीरीज जारी रखकर पाकिस्तान का साथ दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसिफ जरदारी की भी पाकिस्तान को सीरीज में कामयाबी पर मुबारकबाद। श्रीलंकन कप्तान बेहतरीन इंतजामात पर पीसीबी के शुक्रगुजार। पाकिस्तान में सिक्योरिटी ज़बरदस्त करार। दासुन शनाका ने कहा, मुस्तकबिल में भी यहाँ आकर खेलूंगा। अफसोस है फाइनल में अच्छा नहीं खेल सके। कोशिश है जनवरी में पाकिस्तान के खिलाफ अच्छा परफॉर्म करें। Many of the Pakistan players and the Zimbabweans, I got a lot of friends among the two teams. The force has been magnificent. They supported in every occasion. It's not easy to, manage all these road traffics and everything. I must thank all these forces and of course PCB, making sure the safety of us. Would like to come to Pakistan again and play some good cricket. They bowl really well in that middle part. Hopefully we'll correct all this stuff before going for the World Cup, and especially we are playing against Pakistan in January, so we are looking forward to that series. ऑलराउंडर मोहम्मद नवाज फाइनल और ट्रॉफी सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी करार। मोहम्मद नवाज कहते हैं, जब टीम को ज़रूरत हो उस वक्त परफॉर्म करना अहम होता है। खुशी है मेरी कारकर्दगी टीम के काम आई। कोशिश करता हूँ मैच की सूरत हाल के मुताबिक बैटिंग और बॉलिंग करूँ। टीम को ज़रूरत होती है उस वक्त पे आकर डिलीवर करना किसी भी प्लेयर के लिए एक पॉजिटिव पॉइंट होता है। चीज़ों को कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा सिंपल रखूँ, क्योंकि एज ए फिंगर स्पिनर आपके पास ज़्यादा ऑप्शंस होती नहीं है। मैं कोशिश करता हूँ कि बस अपने माइंड को स्विच ऑन रखूँ, गेम अवेयरनेस, गेम की सिचुएशन को रीड करूँ, क्या बैट्समैन चाह रहा है, और आई थिंक उस चीज़ में मैं थोड़ा अच्छा रीड कर रहा हूँ गेम को। लाहौर में इंटरनेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप की सबसे बड़ी फाइट पाकिस्तान के नाम। फाइट फॉर ग्लोरी में मोहम्मद वसीम ने थाई हरीफ को पछाड़ दिया। वर्ल्ड गोल्ड बैंटम वेट टाइटल का दिफा किया। अपनी कामयाबी शहीदों और मुसल्लह फौज के नाम की। इवेंट के आखिरी रोज गैर मुल्की बॉक्सर्स ने भी खूब अंदाजा है जीत के लिए क्या कुछ करना पड़ता है। मरियम नवाज का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पाक आर्मी का शुक्रिया। इंटरनेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप में बैंटम वेट के फाते मोहम्मद वसीम को मुबारकबाद भी दी। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, पाकिस्तान को दोबारा आज़मत हासिल करता देखकर खुशी हो रही है। मरियम नवाज ने पाकिस्तान जिंदाबाद के पुरजोश नारे भी लगाए। Winner, the other I wouldn't call loser. I understand what it takes to secure a victory. A lot of discipline, a lot of sweat and toil. The show must go on. We must keep going. And it is very good to see Pakistan reclaiming its glory. I'd like to thank Field Marshal Asim Munir, Pakistan Army and the government of Punjab. पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी की सरपरस्ती बंद करे। अफगान तालिबान रजीम को दहशतगर्दी से मुतालिक जो सबूत दिए वो नज़रअंदाज नहीं कर सकते। ये कहना है पाकिस्तानी हैं और मेहमान भी हैं। अगर वो पाकिस्तानी हैं तो हमारे हवाले करें। ये कैसे मेहमान हैं जो पाकिस्तान आते हैं तो मुल्क हथियारों के साथ आते हैं। DG ISPR का अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मजीद कहना था, दहशतगर्दी पर तमाम हुकूमतों और सियासी पार्टियों को इत्तेफाक है कि इसका हल नेशनल एक्शन प्लान में है। इस प्लान को अमली जामा पहनाने के लिए बलूचिस्तान में एक मरबूत निज़ाम वज़ा किया गया। KP में इसकी fuel smuggling very important contributor to the illegal spectrum, the funding of the terrorists. कहीं कोई स्कूल का विजिट हो रहा है, कहीं पे कोई जिरगा हो रहा है, दहशतगर्दी का इलाज इन चीजों के अंदर। This all is missing in खैबर पख्तूनख्वा। अफगानिस्तान TTP के खिलाफ कार्रवाई करे वरना हमारे हवाले कर दे। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार कहते हैं, अफगान वज़ीर दाखिला के मुताबिक TTP के सैकड़ों लोग जेलों में कैद हैं। उन्हें बताया ये पाकिस्तान के लिए काफ़ी नहीं, हम कब तक अपनी तरफ से अच्छाई करते रहेंगे। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में इसाक डार ने बताया, नेटो सेक्रेटरी से मीटिंग में अफगान सूरत हाल और भारत की जानिब से खित्ते में कशीदगी से आगाह किया।
कौम को बताए वादे वईद किए, वो ये वादे वईद हैं, उसमें कोई ऐसा वादा नहीं है जो पूरा ना किया गया। सिर्फ एक बात, आप अपने मुल्क और सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल मत होने दें। आप इसका कला कमा करें। टीपी को या तो कहीं दुनिया से दूर ले, बात की कि आप या आपका वो डेलीगेशन आके देखे, हमने कई सौ लोगों को जेल किया हुआ है टीटीपी के, और दिस इज नॉट एनफ। सेक्रेटरी जनरल, उनकी मेरी मुलाकात नेटो के हेडक्वार्टर्स में हुई। आई ब्रीफ्ड हिम ऑन अफगानिस्तान, काउंटर टेररिज्म कंसर्न्स and India's detrimental actions to security and stability of our region. पाकिस्तान को दरपेश सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने के लिए जामे हिकमत अमली नागुज़ीर है। सदर आसिफ अली जरदारी का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में खिताब। 27वीं नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरका में असनाद तकसीम की। असली सलामती के चैलेंजेस से निमटने के लिए बाखबर क़यादत, कौमी हम आहंगी और मरबूत पॉलिसी साजी की अहमियत को उजागर किया। सदर आसिफ जरदारी का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का दौरा। 27वीं नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरका से खिताब किया। वर्कशॉप को कामयाबी से मुकम्मल करने पर मुबारकबाद दी। कौमी सलामती के बारे में आगाही को तक़वियत देने के लिए उनकी लगन को सराहा। ISPR का कहना है, सदर आसिफ जरदारी ने पाकिस्तान के असली सलामती के चैलेंजों से निमटने के लिए बाखबर क़यादत, कौमी हम आहंगी और मरबूत पॉलिसी साजी की अहमियत पर जोर दिया। वर्कशॉप में अरकान पार्लियामेंट, सीनियर सिविल व मिलिट्री अफसरान, तालीमी इदारों और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने शिरकत की। 27वीं नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप में मरबूत कौमी सलामती के फ्रेमवर्क के तहत कौमी वहदत के मुख्तलिफ अनासर के दरमियान बाहिमी रब्त के बारे में शुरका को समझने का मौका मिला। नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी की कौमी सलामती वर्कशॉप कौमी सतह के मकालमे की तरवीज, इदारा जाती सलाहियत बढ़ाने और कौमी सलामती के लिए पूरे मुल्क के नुक्ते नज़र को फ़रोग़ देने के लिए अहम प्लेटफॉर्म में से एक है। सदर मुमलिकत ने वर्कशॉप के शुरका में असनाद भी तकसीम की। ऐसा नहीं हो सकता कि एक सजा याफ्ता कैदी जेल से सियासत करे। वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर राना एहसान अफजल कहते हैं, नए वज़ीर आला KP सूबा चलाने के लिए कैदी से हिदायत लेना चाहते हैं। आइन में नहीं लिखा कि कैदी से सियासी हिदायत ली जा सकती है। मावन ख़ुसूसी वज़ीर आला KP शफ़ी जान ने कहा, नवाज शरीफ जब मुजरिम थे तो लंदन से तकरीरें करते थे, उनकी पूरी काबीना मुलाकात करती थी। नवाज शरीफ अदालती पेशी पर आते थे तो ये मीडिया से गुफ्तगू करते थे। तो चीफ मिनिस्टर वो सियासी गाइडेंस वो खान साहब से लेना चाहते हैं कि उन्होंने सूबा कैसा चलाना है, तो आइन और कानून में लिखा नहीं हुआ कि एक सजा याफ्ता आदमी से सियासी गाइडेंस ली जा सकती है। और जो प्रिजन रूल्स हैं वो भी इस चीज की इजाजत नहीं देते कि एक कैदी सियासी तौर पे चीजों को चलाए जेल से बैठ के, या गाइडेंस दे कि सूबे की हुकूमत कैसे चलती है, उसको क्या करना चाहिए। नून लीग अपनी तारीख भूल जाते हैं। नवाज शरीफ जब मुजरिम थे और वो लंदन चले गए थे तो ये वहाँ से तकरीरी भी करते थे, यहाँ से पूरी कैबिनेट भी जाती थी, इनसे मशवरे भी होते थे। जब ये जेल में होते थे, जब ये पेशी पे आते थे तो पूरा मीडिया से ये 20 मिनट 25 मिनट ये लोग खुद बात करते। अगर मियां नवाज शरीफ थे या शहबाज शरीफ थे या राना सनाउल्लाह थे, जितनी भी इनकी लीडरशिप थी, हमें जीने नहीं देंगे तो आप भी जी नहीं सकेंगे। वानी का बाल भी बेका हुआ तो कोई भी यहाँ नहीं रह सकेगा। उनसे मिलना हमारा आईनी हक है। PTI रहनुमा असद कैसर कहते हैं, वानी PTI के लिए जेल से निकलना मुश्किल नहीं है। आज कॉम्प्रोमाइज़ कर लें तो निकल सकते हैं। हुकूमत के लिए साबिक वज़ीर आज़म को मज़ीद जेल में रखना मुमकिन नहीं। मज़ीद किसी जंग के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। अमन को मौका दिया जाए। मुलाकात हमारा आईनी और कानूनी हक है। हमें दीवार से ना लगाए। अगर हमें दीवार से लगाएंगे, अगर हमें आप जीने नहीं देंगे तो आप भी जी नहीं सकेंगे। अगर समझते हैं कि इमरान खान का कोई एक बाल भी बिका होगा, कोई भी जहां अब वो जिंदगी नहीं गुजार सकेगा। इमरान खान का निकलना मसला नहीं है। इमरान खान अगर आज कंप्रोमाइज करे तो वो निकल सकता है। इमरान खान आजाद होगा, इनके लिए मुमकिन नहीं है कि इमरान खान को मजीद जेल में रखे। हम लोग दहशतगर्द नहीं है, हम अमन पसंद लोग। कानूनी रास्ते अपना चुके मगर बानी से मुलाकात नहीं हुई। अब हमारे पास एहतजाज के सिवा कौन सा रास्ता रह जाता है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन की तकरीब से खिताब। कहा, हमने 5300 अरब का हिसाब लेना है। कबायली अजला के इंजमाम के बाद सूबे को NFC में अपना हिस्सा नहीं दिया जा रहा। इस दफ़ा हम अपना हक लेकर रहेंगे। हमारे 2200 अरब के बकाया जात वफाक के ज़िम्मे है।
اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کہتے ہیں کہ جیل مینول میں کہاں لکھا ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ہر حال میں ملاقات کی اجازت ہے. مریم نواز کو کئی ماہ تک پابند کیا گیا. شہباز شریف کو کھانا نہیں ملا. جیل سپرنٹینڈنٹ نے مجھ سے کہا تھا, بانی پی ٹی آئی نے روکا ہے. جیل مینول میں کہاں لکھا ہے کہ کے پی سی ایم کو ہر حال میں جیل مینول میں ملاقات کرنے کی اجازت دی؟ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ کتنے ماہ اسی جیل مینول کے تحت ان کو پابند کیا گیا؟ شہباز شریف صاحب کو اسی جیل مینول کے تحت تو گھر سے کھانا بھی نہیں جانے دیا جاتا. جیل سپرنٹینڈنٹ نے مجھے کہا تھا کہ عمران خان نے روکا ہے, نہیں دے سکتے. کہ 26 مقامات پر حملہ ہو جائے, 7 طیارے اور S-400 ریڈار کی بیٹریاں تباہ ہو جائیں. افواج پاکستان کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا بھارتی آرمی چیف کے بیان پر رد عمل. کہا ایسے ٹریلر پر تو ڈراؤنی فلم بن جائے گی. اس سب کے بعد بھی انہیں پوری فلم دیکھنے کا شوق ہے. ریجنل مائنڈ کا وی کانٹ ہیلپ اینی تھنگ. انڈینز کے چیف نے چند دن پہلے کہا تھا کہ جی ہم نے آپریشن سندور میں آپ کو ٹریلر دکھایا, جس ٹریلر میں 7 جہاز گر جائے, 26 جگہوں پہ حملہ ہو جائے, S-400 بیٹری چلی جائے, تو ابھی میرا خیال ہے اس کو ہارر فلم پوری دیکھنے کا اس کا شوق ہے. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ دے ہیو ٹو سم ہاؤ اپنی انٹرنل پاپولیشن کو اس ڈیفیٹ کو کسی طرح وکٹری میں کسی طرح بیچنا ہے. تو دے ہیو ٹو کم آؤٹ ود سچ سارٹ آف ریٹارڈ. انڈیا جو پاکستان میں ہے اس کے پیچھے بیرونی آتے ہیں, دس از فارن بیسڈ سوشل میڈیا, اور باہر بیٹھ کے پاکستان میں آگ لگا. بھارتی وزیر دفاع کے اشتعال انگیز متنازع بیان کے خلاف پاکستان ہندو کونسل کے زیر اہتمام کراچی میں پھر احتجاج. 3 تلوار پر مظاہرین کی راج ناتھ کے خلاف نعرے بازی. واضح کر دیا سندھ پاکستان کی پہچان ہے اور اس پر کوئی سمجھوتا ممکن نہیں. رپورٹ کر رہی ہیں روحا فاطمہ. کراچی 3 تلوار پر پاکستان ہندو کونسل کی جانب سے تیسرے روز بھی احتجاجی مظاہرات جاری رہا. بھارتی وزیر دفاع کے متنازع بیان نے شہر بھر میں غم و غصے کی فضا پیدا کر دی. صدر ہندو کونسل پاکستان پرشوتم رام نائک کا کہنا تھا کہ اگر بھارت کی جانب سے معافی نہیں مانگی گئی تو کل کلفٹن شیو مندر کے باہر احتجاج کیا جائے گا. شری راج ناتھ سنگھ نے جو بیان دیا تھا سندھ کے اگینسٹ, ہم ان کو بتانا چاہ رہے ہیں مودی سرکار کو کہ وہ سرکاری سطح پر اپنا بیان واپس لے, ورنہ یہ احتجاج کا سلسلہ بڑھتا جائے گا اور ہم بین الاقوامی گے. پیٹرن ان چیف ہندو کونسل پاکستان ڈاکٹر رمیش نے کہا کہ 3 دن سے جو جذبہ ہندو برادری دکھا رہی ہے اس پر میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. پردھان منتری نریندر مودی جو ہے وہ خود ڈینائی کرے کہ بھائی یہ اس کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ایسی ہی اسٹیٹمنٹ تھی, اور میں اس کے لیے معذرت کرتا ہوں, اور انڈیا کو بتایا جائے گا پاکستان کے اندر ہندو برادری جتنی بھی ہے وہ اپنے ملک سے محبت کرتی ہے. احتجاجی مظاہرے میں شریک شرکا نے پیغام دیا قومی یکجہتی کی اس جد و جہد میں ہر برادری ایک ساتھ ہے. بھارت کو پیغام یہ دیں گے کہ بھارت جہاں پر ہے وہیں رہے, ہمیں نہیں چاہیے. ہمارے لیے پاکستانی سب کچھ ہے, ہمیں جینا مرنا بھی سب کچھ ہے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ بھارت کے اشتعال انگیز بیانات کو کسی صورت قبول نہیں کیا جا سکتا. سندھ پاکستان کی شناخت ہے اور ہمیشہ رہے گا. کیمرامین مستنصر حسین کے ساتھ روحا فاطمہ, ARY نیوز کراچی. سندھ متحد ہے اور تا قیامت رہے گا. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں بھارتی وزیر دفاع کا خواب کبھی پورا نہیں ہو سکتا. صوبہ بنانے کا شوق ہے تو اس کا پروسیجر ہے, کوشش کر لے شاید خواہش پوری ہو جائے. نہیں پتا کہ اس کی شیروانی بن رہی ہے, یہ وفاقی حکومت کا فیصلہ ہے. عظمہ بخاری جس طرح اقتدار میں آئیں ان کو قبول ہو, بلاول بھٹو ان کی طرح نہیں آئیں گے. اس وقت بھارت اور اس کی پوری حکومت شرمسار ہے, وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. سندھ تا قیامت تک پاکستان کے ساتھ انٹیکٹ رہے گا. یہ بھارتی وزیر دفاع ان کے خواب ہو سکتے ہیں, کبھی ان کی تعبیر نہیں ہوگی. کسی کو بھی صوبہ بنانے کا شوق ہے, اس کے لیے پروسیجر دیا گیا ہے. اس پروسیجر کے تحت آپ کی کوئی خواہش پوری ہو سکتی ہے تو آپ دیکھ لیجیے گا. مجھے نہیں پتا جی اس کی شیروانی بن رہی ہے کس کی شیروانی نہیں بن رہی. فیڈرل گورنمنٹ کا ڈیسیجن ہے, جب وہ لے وہ ان کی مرضی ہے. عظمہ بخاری صاحب جس طریقے سے آپ اقتدار میں وہ آپ کو قبول ہو, بلاول صاحب اس طریقے سے اقتدار میں کبھی نہیں آئیں گے. کراچی دبئی سے بہتر تھا میرے بھائی. کس طریقے سے کراچی کو پلان کے ذریعے الطاف حسین نامی ایک شخص کے حوالے کیا گیا, اس نے یہاں پہ ہتھیاریں دی, ہیروئن کلچر آیا, بھتے کا کلچر آیا, گولی بند لاشیں دی گئی. اب بھی کراچی بہتر ہو رہا ہے. مارچ تک آپ کو کراچی میں بہت میگا پروجیکٹس کمپلیٹ ہوتے نظر آئیں گے. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں جماعت اسلامی کا سڑکیں الخدمت کے فنڈ سے بنا رہی ہے. ہب کینال یوسف صاحب کے والد بنا رہے ہیں یا حافظ نعیم کے بھائی؟ عظمہ بخاری کو جواب نہیں دوں گا, کون سا وہ باز آ جائیں گی. بلاول نے مودی کو اس وقت للکارا جب کوئی اور مودی کو اپنے گھر شادی پر بلاتا تھا.
خبر ہے کراچی سے، جہاں سٹیل ملز چورنگی کے قریب ٹریلر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق ہو گیا ہے۔ تفصیلات کیا ہیں عدنان راجپوت سے جانتے ہیں، اپڈیٹ کیجیے عدنان۔ جی بالکل، یہ اب سے کچھ دیر قبل اسٹیل مل چورنگی کے قریب تیز رفتار ٹرالر نے موٹر سائیکل سوار کو ٹکر ماری ہے۔ حادثے میں موٹر سائیکل سوار موقع پر جاں بحق ہو گیا ہے۔ لاش چھپا ایمبولینس کے ذریعے جن اسپتال منتقل کی جا رہی ہے، جبکہ ریسکیو کام کا بتانا ہے کہ جاں بحق ہونے والے موٹر سائیکل سوار کی شناخت تاحال نہ ہو سکی ہے، جبکہ تباہ شدہ موٹر سائیکل کو پولیس نے اپنے قبضے میں لے کر تھانے منتقل کر دیا ہے اور متوفی کی شناخت کا عمل جاری ہے۔ جی اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ عدنان راجپوت۔ کراچی میں نشے کا عادی شوہر 6 ماہ کی حاملہ بیوی کو قتل کر کے فرار ہو گیا۔ مقتولہ کے والدین کہتے ہیں کہ بیٹی پر ظالم شوہر نے تشدد کیا، گلا دبایا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کی تلاش شروع کر دی ہے۔ محمد آصف خان کی رپورٹ دیکھیے۔ فیصل کالونی کے رہائشی کاشف حسین کی نازوں میں پلی 20 سالہ بیٹی انوشا شوہر کے ظلم کا شکار ہو کر ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ غمزدہ والد کا کہنا ہے کہ 2.5 سال قبل بیٹی کی شادی ارزم سے ہوئی تھی۔ داماد نشے کا عادی تھا۔ 24 نومبر کو جب وہ بیٹی کے گھر پہنچے تو اس کی حالت غیر تھی۔ انتہائی تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا، جہاں وہ دوران علاج دم توڑ گئی۔ کا کہنا ہے کہ گلا دبا کر قتل کرنے سے قبل تشدد بھی کیا گیا۔ میری بچی کی 20 سال عمر تھی۔ سندھ گورنمنٹ سے گزارش ہے، پولیس سے گزارش ہے، رینجر سے گزارش ہے، باپ کی بچی کو انصاف دیا جائے۔ میری معصوم بچی کو بے رحم قتل کیا گیا ہے۔ غم سے نڈال والدہ کہتی ہیں معصوم بیٹی کو ناحق قتل کیا گیا ہے۔ والد، اس کے بھائی سب گھر سے فرار ہیں۔ ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں ان سب سے میری گزارش ہے کہ میری بچی کو انصاف دیا جائے اور ان لوگوں کو جلد سے جلد گرفتار کیا جائے۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا۔ مقتولہ کا شوہر مفرور ہے، جس کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ کیمرامین فہیم خان کے ساتھ محمد آصف خان، ARY نیوز، کراچی۔ ایبٹ آباد میں کوہالہ کے مقام پر شہریوں کا احتجاج۔ شارع کشمیر 12 گھنٹے سے ٹریفک کے لیے بند ہے، گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی ہیں۔ ماجرا ہے کیا؟ وہاں موجود ہمارے نمائندے راجہ ہارون سے تفصیلات جانتے ہیں۔ راجہ ہارون، کیا وجہ ہے؟ جی، ایبٹ آباد کے سرکل بکوٹ میں، جو آزاد کشمیر مظفر آباد کے بالکل سامنے ضلع ایبٹ آباد کے حدود میں آتا ہے، سرکل بکوٹ طریق حقوق کے سرکل بکوٹ کے 6 یونٹ کونسل پر مشتمل عوام نے اپنے بنیادی حقوق کے لیے ان کا جو مطالبات ہیں 6 چارٹر آف ڈیمانڈ انہوں نے رکھی ہے سامنے، جن میں زلزلہ میں تباہ ہونے والے روڈ، اسپتال اور سکول شامل ہیں۔ اپنے عوامی نمائندوں کو پچھلے 1 سال سے کہہ رہے ہیں جو مطالبات ان کے پورے نہیں ہو رہے۔ کہ پہلے انہوں نے 2 فروری کو بھی احتجاج کیا تھا، اس وقت ضلعی انتظامیہ نے یقین دہانی کروائی، لیکن ابھی تک ان کے مطالبات حل نہیں ہوئے۔ ابھی انہوں نے 1 ماہ پہلے 29 نومبر کی تاریخ کا تعین کیا احتجاجی مظاہرہ کرنے کا، اور آج انہوں نے مکمل طور پر کوہالہ پول کو ہزاروں لوگوں نے بند کر رکھا ہے، اور ابھی تک ان کے پاس کوئی بھی ضلعی انتظامیہ یا عوامی نمائندہ نہ ہونے کی وجہ سے ابھی تک وہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ 13 گھنٹے گزر چکے ہیں، کشمیر کوہالہ روڈ بند ہے، جبکہ پولیس نے 2 دفعہ مذاکرات کی جو ناکام ہوئے، کیونکہ یہ ذمہ داری ضلعی انتظامیہ کی بنتی ہے، اور عوام کا وہاں پر یہ کہنا ہے، نوجوانوں کا یہ کہنا ہے، جب تک ہمارے الیکٹیبل جو ہمارے اراکین اسمبلی ہے، قومی اسمبلی علی اصغر خان صاحب اور MP نذیر عباسی جن کو ہم نے ووٹ دیے، وہ جب تک یہاں پہ نہیں آتے ہیں، ہمارے مطالبات نہیں سنتے ہیں اور حل نہیں کرتے ہیں، اس وقت تک ہم روڈ مکمل طور پر بند رکھیں گے، جس کی وجہ سے دونوں اطراف میں سینکڑوں گاڑیاں وہاں پر کھڑی ہیں، مسافر پھنسے ہوئے ہیں، انہیں سخت مشکلات کا سامنا ہے۔ البتہ علاقہ مکینوں نے جو ایمبولینس گاڑیاں تھیں، جو مریض تھے گاڑیوں میں، ان کو وہاں سے گزارا ہے۔ اس حوالے سے نوجوانوں اور جو ان کی کور کمیٹی کا یہ کہنا ہے، یہ احتجاج صبح جو لوگ ہیں وہاں پر آگ جلا کر سڑکوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، بدستور 13 گھنٹوں سے وہاں پر موجود ہیں۔ بدستور 13 گھنٹوں سے وہاں پر لوگ موجود ہیں۔ آپ کا شکریہ راجہ ہارون تفصیلات کے لیے۔ کراچی کے علاقے ملیر میں MQM پاکستان آج عوامی طاقت کا مظاہرہ کرے گی۔ گورنر کامران ٹیسوری MNAs فنڈ سے ہونے والے ترقیاتی کاموں کی رونمائی کریں گے۔ جلسے کی تیاریوں کے سلسلے میں دعوت حلیم اور محفل سما کا اہتمام کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے رافع حسین سے۔ اپڈیٹ کیجیے رافع۔ MQM پاکستان کی جانب سے حق پرستوں کا اجتماع کے نام سے عوامی طاقت کا مظاہرہ آج ملیر میں کیا جائے گا۔ تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ ملیر کی تمام سڑکیں ہیں، UCs ہیں، ان کو پارٹی پرچموں سے سجا دیا گیا ہے۔ آج جو ہے وہ ملیر کے عوام کے لیے دعوت حلیم کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ محفل سما کا بھی انعقاد کیا گیا ہے، جو معروف قوال عرفانہ کلام پیش کر رہے ہیں۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری خصوصی طور پر اس اجتماع میں
शिरकत करेंगे और वफाकी हुकूमत की जानिब से जो फंड दिए गए हैं उनसे मलीर में जो तरक्याती काम हो रहे हैं उनकी रूनुमाई भी करेंगे। MQM ने ये दावा किया है आज का जो इज्तिमा है वो सबसे बड़ा इज्तिमा साबित होगा। इसके साथ साथ चेयरमैन MQM डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार और दीगर क़यादत जो है वो यहाँ पर मौजूद होगी और आवाम से आगे का लाहेअमल और जो पार्टी पॉलिसी है वो भी बयान करेगी। जी, रियाद के सवेत पार्क में ग्लोबल हार्मनी के नाम से पाकिस्तान कल्चरल वीक का आगाज़ हो गया। तमाम सूबों की सकाफत भरपूर अंदाज में उजागर की जा रही है। मज़ीद जानते हैं ARY न्यूज़ के नुमाइंदे राजा मोहसिन एजाज से। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में और यहाँ पे सऊदी गवर्नमेंट के कल्चरल हार्मनी इनिशिएटिव के तहत पाकिस्तान वीक का आगाज़ हो गया है। ये जो तकरीबात हैं जिनमें पाकिस्तान का कल्चर दिखाया जाएगा ये 3 दिन तक यहाँ पर जारी रहेंगी। पाकिस्तान के जो नामवर फनकार हैं जिसमें अबरारुल हक और दीगर बड़े नाम शामिल है वो यहाँ पर आके अपने फन के जलवे बिखेरेंगे। पाकिस्तान के तमाम जो इलाके हैं उन इलाकों की जो मुख्तलिफ सकाफत है जिसमें लिबास है, मुख्तलिफ खाने हैं, वो यहाँ पर मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाकर उनको एग्जिबिट किया जा रहा है। और सऊदी अरब में रहने वाली जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है यहाँ पे आके इंजॉय कर रही है। और सऊदी गवर्नमेंट का ये जो इनिशिएटिव है कल्चरल हार्मनी का, इसमें कुल 14 ममालिक के जो कल्चर्स हैं वो दिखाए जाएंगे। और इस वक्त जो पाकिस्तानी कल्चर से मुतालिक 3 रोज़ा तकरीबात हैं वो रियाज में जारी हैं। हैदराबाद में मौसम सरमा की दस्तक के साथ ही खुश्क मेवाजात की मांग में गैर मामूली इजाफा हो गया है। दुकानदार कहते हैं कारोबार जूं का तूं है, खरीदार सिर्फ कीमतें पूछकर वापस चले जाते हैं। जाम फरीद लाखों की रिपोर्ट। मौसम सरमा का आगाज होते ही हैदराबाद की मार्केटों में खुश्क मेवाजात की बहार आ गई है। काजू, पिस्ता, बादाम, चलगूजा, अंजीर और अखरोट सभी चीजें ग्राहकों को लभाती जरूर हैं, मगर खरीदना अब सबके बस की बात नहीं रही। हर आदमी ये खरीद नहीं सकता, गरीब आदमी जो है बस सिर्फ इसको देखने की हद तक रह गया है। काजू की कीमत जहां 3000 से बढ़कर 4500 फी किलो तक पहुंच गई है, जबकि चलगूजा तो अब आम शहरियों के बजाय सिर्फ खास लोगों की प्लेटों तक महदूद दिखाई देता है। जैसे बादाम है, पिस्ते हैं, काजू है, उनके रेट बढ़े तो बस गरीब आदमी बेचारे आते हैं, करते हैं, लेते हैं, ज्यादा नहीं कम लेते हैं। खरीदारों का कहना है कि पहले सर्दियों में बादाम और काजू जरूर लेते थे, अब तो कीमतें सुनकर ही पसीना आ जाता है। कैमरामैन काशिफ खान के साथ जाम फरीद लाखो, ARY न्यूज़, हैदराबाद। सर्दियों की सौगात मछली खुद जायका होने के साथ सेहत के लिए भी मुफीद है। ठंडे मौसम में शेखोपुरा के शहरी खानपुर नहर के किनारे मछली से लुत्फानंदोज हो रहे हैं। हमारे नुमाइंदे हाफिज मुदस्सिर से बात कर लेते हैं। हाफिज, कैसे एंजॉय कर रहे हैं शेखोपुरा के वासी सर्दी को? सर्दियों की सौगात मछली ना सिर्फ जायके में बेमिसाल है बल्कि सेहत के लिए भी मुफीद समझी जाती है। जैसे ही ठंड बढ़ती है, शेखुपुरा में खानपुर नहर के पुरफजा मुकाम पर मछली की मांग में वाज़ेह इजाफा देखा जाता है। बेसन वाली तली हुई तवा फिश और ग्रिल फिश लोग ज्यादा पसंद करते हैं। मछली बड़ी लजीज यहाँ पे मिलती है, ऊपर बहते हुए पानी के साथ मछली खाने का मजा ही दुबाला होता है। सर्दी का मौसम है तो माशाल्लाह अच्छी फिश बनाई है ते मजा आ रहा है। शहरी का कहना था कि ये सेहत के लिए अच्छी है। खानपुर नहर के पुरफिजा मकाम पर ताज़ा तली हुई और कोयलों पर बुनी हुई मछली की खुशबू माहौल को मजीद दिलकश बनाती है। जी, न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। देखते रहिए ARY न्यूज़।